जैसे हम आपको बता रहे थे थोड़ी देर पहले 548 के ऊपर है इस्लाम और हमारी जिंदगी के सेगमेंट शुरू होने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मज़ाहिब के सरदार दीन इस्लाम के पैरोकार, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। आज हमारे टॉपिक की दूसरी किस्त है, दूसरा हिस्सा है। पहले में मैंने आपको दज्जाल के माना बतलाए थे कि उसके माना क्या हैं और उसके नाम की मीनिंग जो है क्या है। आज ये है कि दज्जाल के मुतल्लिक मुख्तलिफ नजरियात। कुछ लोग ये कहते हैं कि दज्जाल किसी मुल्क का नाम है, कुछ लोग कहते हैं कि दज्जाल किसी निज़ाम का नाम है, कुछ लोग कहते हैं कि दज्जाल किसी तंजीम का नाम है। तो जिन लोगों ने कहा कि दज्जाल जो है वो किसी मुल्क का नाम है, उन्होंने कहा कि जी जिस मुल्क में वो रह रहे हैं अमेरिका, बोले कि ये दज्जाल है। जो लोग अमेरिका में नहीं रहते और जब कभी गुस्सा आता है तो अपनी अवाम को कहते हैं कि ये दज्जाल है, क्योंकि वो खुद यहां नहीं रहते, जब वीजा मिलता है तो फिर आ जाते हैं। दज्जाल की एक आंख बतलाई गई है, अमेरिका की भी एक आंख है, मादियत की आंख, रूहानियत की आंख बंद है और एक आंख है उसकी, वो मादियत की, वो खुली है और उसकी करेंसी पर भी एक आंख बनी हुई है। वो ये दलील देते। इस हद तक तो ठीक है कि अमेरिका की तहजीब सरासर मादियत परस्ती पर कायम है और दज्जाल को जाहिर होने के लिए जो वसाइल दरकार होंगे और जो माहौल चाहिए वो तमाम गैर मुस्लिम ख्वाह कहीं भी रहते हों मुहैया करने के लिए दिन रात साइंसी, माशरती, सियासी तौर पर तहकीकात में लगे हुए। ये तो ठीक है कि दज्जाल की राहें हमवार कर रहे हैं, मगर अमेरिका दज्जाल नहीं है, क्योंकि दज्जाल किसी मुल्क या हुकूमत का नाम नहीं है। ये एक मुतय्यन शख्स है जो एक मुकर्रर वक्त में मुकर्रर जगह से जाहिर होगा। अब उसके तामुन करने वाले बहुत से हैं, वो अब कोई भी हो सकता है, लेकिन जब हम दज्जाल अकबर की गुफ्तगू करेंगे तो फिर वो एक मुतय्यन शख्स है, एक आदमी है। अब हमारे पास कौन सा जरिया है कि जिसके मुताबिक हम बतला सकें, यकीनी जरिया हो कि वो कौन होगा? तो हमारे पास जरिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। तो दलाइल देने से पहले ये जान लीजिए कि हमारी गुफ्तगू दज्जाल अकबर से है। वैसे तो हर वो आदमी दज्जाल है जो दज्जाल की राह हमवार करता है, उसका मंशूर चलाता है, दीन से हटाता है, हक को छुपाता है। इसी तरह के दज्जालों के बारे में हुजूर ने एक हदीस में बताया कि उनकी तादाद 30 होगी। मुस्नद उमर बिन अब्दुल्ला बिन खत्ताब में है कि उनकी तादाद 30 बताई है कि ये 30 झूठे दज्जाल, ये छोटे दज्जाल होंगे। एक और हदीस के अंदर, यह हदीस मुस्नद अबी याला में है, इसमें बताया गया कि 70 दज्जाल होंगे। तो इसी तरह एक और हदीस मुबारका है मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में, उसमें 27 दज्जाल के बारे में बताया गया। तो आप ये मत समझिएगा कि ये 27, 30 और 70 आपस में तारुज है। असल में कुछ दज्जाल हैं वो बी कैटेगरी के हैं, कुछ दज्जाल हैं वो सी कैटेगरी के हैं, लेकिन जिसकी हम गुफ्तगू करते हैं कि दज्जाल आएगा वो अद-दज्जालुल अकबर है, वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में होगा। अद-दज्जालुल अकबर जो है ये मुल्क या हुकूमत नहीं, एक मखसूस हुलिया सूरत रखने वाला इंसान है। आइए अब हम देखते हैं हदीस मुबारका में कि वो कौन है। मुस्लिम शरीफ के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अन नवास बिन समआन से काला ज़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो एक नौजवान मर्द होगा, उसके बाल छोटे और घुंघरियाले होंगे, वो एक आंख से काना होगा। बुखारी शरीफ के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आपने फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा कि वो काबा का तवाफ कर रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं खुद को कि इसी दौरान उन्हें दज्जाल दिखाया गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोटा भारी भरकम जिस्म था, सुर्ख उसकी रंगत, घुंघरियाले बाल, छोटे और एक आंख से नबीना, और उसकी आंख लटके हुए अंगूर के दाने जैसी है। मुस्नद इमाम अहमद में हदीस है कि उसकी पेशानी पर, फोरहेड पर लफ्ज काफर लिखा होगा और हर ईमान वाला चाहे पढ़ा लिखा होगा या अनपढ़ वो उस लफ्ज को पढ़ सकेगा। तो इन अहादीस से ये खुलासा वाज़िह हो गया कि दज्जाल जो है ये एक नौजवान होगा, भारी भरकम उसका जिस्म होगा, रंगत उसकी सुर्ख होगी, बाल उसके छोटे और घुंघरियाले होंगे, दोनों आंखें ऐबदार होंगी, एक आंख ऐसी होगी जैसे लटकता हुआ अंगूर का दाना है, और पेशानी पर काफर लिखा होगा। सिर्फ मोमिन पढ़ सकेगा, भले से पढ़ना जानता हो, वो पढ़ा लिखा हो या जाहिल, वो पढ़ लेगा। दूसरे लोग पढ़े लिखे भी होंगे तो वो उसको पढ़ नहीं पाएंगे। तो इन अहादीस की रोशनी में यह तय पा गया कि दज्जाल किसी मुल्क, हुकूमत या तंजीम का नाम नहीं, ये एक मर्द है जो आएगा। अब ये एक और हदीस सुनते चाहिए, ये मुस्नद इमाम अहमद में है, हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पस मुसलमान शाम के जबल दुखान की तरफ भाग जाएंगे
اور دجال وہاں آ کر ان کا محاصرہ کر لے گا. یہ محاصرہ بہت سخت ہوگا، ان کو سخت مشقت میں ڈال دے گا. پھر فجر کے وقت عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے. وہ مسلمانوں سے کہیں گے اس خبیث کذاب کی طرف نکلنے سے تمہارے لیے کیا چیز مانے ہے؟ مسلمان کہیں گے یہ شخص جن ہے، لہذا اس کا مقابلہ بڑا مشکل ہے، یعنی اس کے اندر صلاحیتیں کچھ ایسی ہیں. تو یہ تو طے ہو گیا کہ دجال ایک مرد ہوگا. اب سوال یہ ہے کہ دجال پیدا ہو چکا ہے یا ابھی پیدا ہوگا، یہ سوال ہے. یہ تو طے ہو گیا حدیث مبارکہ کی روشنی میں کہ تنظیمیں یا ملک یہ اس کے معاون تو ہو سکتے ہیں، اس کے لیے کام تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ نام صرف ایک خاص شخص کا ہے. اب یہ ہے کہ وہ پیدا ہو چکا ہے یا نہیں، اس کے لیے مجھے ایک طویل حدیث ہے، لیکن میں خلاصہ آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش کروں گا. یہ حدیث مبارکہ آپ پڑھ سکتے ہیں جا کے مسلم شریف میں. مسلم شریف کے کتاب الفتن کے اندر آپ کو یہ حدیث ملے گی. اس کا میں صرف ترجمہ پیش کرتا ہوں. فاطمہ بنت قیس فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلانچی نے اعلان کرنے والے نے الصلاۃ جامعہ کہ نماز کا ٹائم ہو گیا ہے. تو میں نماز پڑھنے مسجد گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی. نماز کے بعد آپ ممبر پر جلوہ افروز ہوئے اور مسکرا رہے تھے. فرمایا ہر شخص اپنی جگہ بیٹھا رہے. پھر فرمایا تم جانتے ہو کہ ہم نے تم کو کیوں جمع کیا ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول جو ہے وہ بہتر جانتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم میں نے تمہیں نہ تو کسی چیز کا شوق دلانے کے لیے جمع کیا ہے، نہ کسی شے سے ڈرانے کے لیے. میں نے یہ بتانے کے لیے جمع کیا ہے کہ تمیم داری پہلے عیسائی تھا، وہ آیا، اس نے بیعت کی اور اسلام میں داخل ہوا. اس نے مجھے ایسا واقعہ سنایا جو ان باتوں سے تعلق رکھتا ہے جو میں تمہیں دجال کے بارے میں بتلایا کرتا تھا. اس نے مجھے بتایا کہ وہ لخم اور جزام قبیلہ کے 30 آدمیوں کے ہمراہ ایک بحری جہاز میں سمندر کے سفر پہ روانہ ہوا. سمندر کے اندر 1 ماہ تک ادھر ادھر بھٹکتے رہے وہ سب لوگ. آخر کار ایک جزیرہ میں پہنچ گئے. وہ جزیرہ میں داخل ہوئے تو ایک جانور ملا. بالوں کی کثرت کی وجہ سے یہ معلوم نہیں ہوتا تھا کہ اس کا فرنٹ کیا ہے اور بیک کیا ہے. تو ایک جانور، تو ہم نے پوچھا بھائی تم کون ہو؟ آواز آئی میں جساسا ہوں. اس گھر کے اندر ایک آدمی ہے، اس کی طرف جاؤ اور وہ تمہاری خبریں سننے کا بڑا مشتاق ہے. ہم ڈرتے ہوئے تیزی سے اس مکان کی طرف بڑھے. اندر دیکھا کہ ایک بھاری بھرکم آدمی ہاتھ گردن سے بندھے ہوئے اور گھٹنے اور ٹخنوں میں لوہے کی زنجیریں ہیں، یعنی اس کے گھٹنے بھی باندھے ہوئے ہیں اور ٹخنے بھی باندھے ہوئے ہیں. ہم نے پوچھا تیرا ناس ہو، تم کون ہو؟ وہ بولا میرا تم کو جلد پتا چل جائے گا، تم بتاؤ تم کون ہو. تو ہم نے یہاں آنے تک تمیم داری کہتے ہیں کہ ساری سٹوری اسے سنا دی اور بتایا کہ ہم عرب سے آئے ہیں اور رستہ بھٹک گئے ہیں. تو اب وہ جو دجال ہے، وہ جو بندھا ہوا ہے، وہ پوچھتا ہے مجھے بیسان کے نخلستان کے بارے میں بتاؤ. اخبرونی عن نخل بیسان اسالکم عن نخلھا هل یثمر قلنا له نعم. میں تم سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ اس کے درختوں پر پھل آتے ہیں یا نہیں. ہم نے کہا آتے ہیں. اس نے کہا وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئیں گے. تو یہ دجال نے پہلی بات بتائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری دور کے اندر کہ بیسان کے نخلستان کے درختوں پہ پھل نہیں آئیں گے. اب بیسان کیا ہے؟ بیسان فلسطین میں ایک جگہ ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مشہور کمانڈر حضرت شرحبیل بن حسنہ نے فتح کیا تھا. اور یہ میرے جتنے سامعین ہیں وہ یہ ذہن میں رکھ لیں، اس کو اکثر لوگ شرجیل پڑھتے ہیں. یہ شرجیل نہیں ہے، یہ لکھنے والے سے غلطی ہو گئی، وہ نقطہ پیچھے لے جاتا ہے. یہ شرحبیل بن حسنہ نے فتح کیا. 1924 میں خلافت عثمانیہ کے ٹوٹنے کے بعد یہ اردن کا حصہ بن گیا. 1948 میں اسے اسرائیل نے بیسان پر قبضہ کر لیا. یہ علاقہ قدیم زمانہ میں کھجوروں کے باغات کے لیے مشہور تھا، لیکن اب ان درختوں نے پھل دینا بند کر دیا ہے. 626 ہجری میں ہی تقریباً ختم ہو گئے تھے پھل. دجال کی ایک بات پوری ہو گئی کہ وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئیں گے. دوسرا سوال دجال نے یہ کیا مجھے تبریہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ. میرے پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ کیا اس میں پانی ہے؟ قالوا ہی کثیرۃ الماء. وہ بولا کہ اس کا پانی بہت جلد ختم ہو جائے گا. پانی تو بہت زیادہ ہے، لیکن دجال کہنے لگا اس کا پانی ختم ہو جائے گا. یہ دوسری علامت تھی. تو بحیرہ تبریہ کہاں ہے؟ لگتا ہے اس کے ساتھ دجال کا کوئی ضرور تعلق ہے.
تو بحیرہ طبریہ اسرائیل کے شمال مشرق اردن کی سرحد پر واقع ہے. اس کی لمبائی 23 کلومیٹر، چوڑائی 13 کلومیٹر، گہرائی 157 فٹ ہے. اس وقت اسرائیل کے قبضہ میں ہے یہ بھی. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اسرائیل کی حکومت اتنے پیسے لگا کر خلیج عقبہ سے پانی پائپوں کے ذریعے سے اس کے اندر ڈالتی ہے، اور اس کے باوجود بھی اس کا پانی مسلسل جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. تو دجال کی دوسری علامت بھی پوری ہو چکی ہے. تیسرا سوال اس نے یہ کیا کہ مجھے زغر کے چشمے کے بارے میں بتاؤ. یہ چشمہ کیا ہے؟ کیا بتایا؟ گفتگو جاری ہے، اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.